दोस्तों, आपने चीन की तरक्की देखी, चीन का अरूज देखा, लेकिन आपने ये नहीं देखा या सुना कि चीन ने यहाँ तक पहुँचने का सफ़र कैसे तय किया, कितनी कुर्बानियाँ दी, कितनी सख्तियाँ झेली। 1999 की बात है जब चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग का तियानामेन स्क्वायर दुनिया की तारीख का वो मकाम बना जहाँ उम्मीद, खौफ और ताकत आमने सामने आ गए। ये कहानी उस वक्त शुरू होती है जब चीन के अंदर मुआशी इस्लाहात के बावजूद सियासी आज़ादी की कमी थी। नौजवान तलबा, असातिज़ा, सहाफ़ी और आम शहरी ये महसूस कर रहे थे कि मुल्क तेज़ी से बदल तो रहा है मगर आवाज़ उठाने की आज़ादी मौजूद नहीं थी। अप्रैल 1999 में साबिक इस्लाह पसंद रहनुमा हू याओबांग की वफ़ात हुई, जो नौजवानों में बहुत मकबूल थे। इनकी मौत ने गम को एहतजाज में बदल दिया। तलबा बीजिंग के तियानामेन स्क्वायर में जमा होने लगे और आहिस्ता आहिस्ता ये इज्तिमा एक बड़ी तहरीक बन गया, जहां मुतालबात में बदउनवानी के हाथ में इजहार राय की आज़ादी, शफाफ हुकूमत और सियासी इस्लाहात शामिल थी। मई के महीने में ये एहतजाज अपने अरूज पर पहुंच गया। लाखों लोग स्क्वायर में मौजूद थे। कुछ तलबा ने भूख हड़ताल भी शुरू की। दुनिया भर के मीडिया की नज़रें इस मकाम पर जमी हुई थीं और हुकूमत के अंदर भी इख्तलाफ पैदा हो गया। कुछ रहनुमा मुज़ाकरात चाहते थे और कुछ सख्त कार्रवाई के हामी थे। आखिरकार चीन की आला क़यादत ने यह फैसला किया कि ताकत इस्तेमाल की जाए। जून की रात फौज को बीजिंग में दाखिल होने का हुक्म मिला। टैंक और मुसल्लह दस्ते शहरों की सड़कों पर आ गए। शहरियों ने रास्ता रोकने की कोशिश की मगर गोलियां चलीं और खून बहा। तियानामेन स्क्वायर और इसके इर्द गिर्द के इलाकों में बड़ी तादाद में लोग मारे गए। सही तादाद आज तक वाज़ह नहीं क्योंकि सरकारी तौर पर मालूमात महदूद रखी गई। कुछ अंदाजों के मुताबिक सैकड़ों और कुछ के मुताबिक हज़ारों जानें ज़ाया हुई। इस वाक़े के बाद चीन में सख्त सेंसरशिप नाफिज कर दी गई। एहतजाज को बगावत करार दिया गया और बहुत से कारकुन गिरफ्तार या लापता हो गए। मशहूर मंजर वो है जिसमें एक अकेला नौजवान टैंकों के सामने खड़ा नजर आता है। चलिए दोस्तों, इस कहानी को तफसील से जानने की कोशिश करते हैं। अस्सलामु अलैकुम, आप दोस्तों को ज़माना हिस्ट्री चैनल पर खुश आमदीद। दोस्तों, तियानामेन स्क्वायर एहतजाज, जिसे चीन में जून का चौथा वाक़या के नाम से जाना जाता है, 15 अप्रैल से 4 जून 1999 ईस्वी तक तियानामेन स्क्वायर बीजिंग चीन में तलबा की क़यादत में होने वाले मुजाहिरे थे। मुजाहिरीन और चीनी हुकूमत के दरमियान पुरअमन हल तलाश करने की हफ्तों की नाकाम कोशिशों के बाद चीनी हुकूमत ने 3 जून की रात मार्शल लॉ का ऐलान कर दिया और इस चौक पर कब्जा करने के लिए फौज तैनात कर दी, जिसे तियानामेन स्क्वायर कत्ले आम कहा जाता है। इन वाक़यात को बाज़ औक़ात 99 की जमहूरी जद्दोजहद, तियानामेन स्क्वायर वाक़या या तियानान में बगावत कहा जाता है। ये मुजाहिरे अप्रैल 1999 में इस्लाहात की हामी चीनी कम्युनिस्ट पार्टी CCP के जनरल सेक्रेटरी हो याओबांग की मौत के बाद शुरू हुए। माओ के चीन के बाद की तेज़ रफ्तार इक़्तिसादी तरक्की और समाजी तब्दीली की नाकामी के पस मंज़र में अवाम और सियासी अशराफिया के दरमियान मुल्क के मुस्तकबिल के बारे में बेचैनी की अक्कासी करता है। दोस्तों, 1980 की दहाई की इस्लाहात ने एक नई मंडी की मईशत को जन्म दिया,
جس سے کچھ لوگوں کو فائدہ پہنچا لیکن دوسروں کو شدید نقصان پہنچا، اور یک جماعتی سیاسی نظام کو بھی اپنی قانونی حیثیت کے لیے ایک چیلنج کا سامنا کرنا پڑا۔ اس وقت کی عام شکایات میں مہنگائی، بدعنوانی، نئی معیشت کے لیے پڑھے لکھے افراد کی محدود تیاری اور سیاسی سرگرمیوں میں شرکت پر پابندیاں شامل تھیں۔ اگرچہ وہ انتہائی غیر منظم تھے اور ان کے اہداف مختلف تھے، طالب علموں نے زیادہ سے زیادہ احتساب، آئینی عمل، جمہوریت، آزادی ثقافت اور آزادی اظہار پر زور دیا۔ مزدوروں کے احتجاج عام طور پر مہنگائی اور فلاح و بہبود کے پروگراموں کے خاتمے کے خلاف تھے۔ یہ گروہ بدعنوانی کے خاتمے، اقتصادی پالیسیوں کی اصلاح اور سماجی تحفظ کے مطالبات کے لیے متحد ہوئے۔ احتجاج کے عروج پر تقریباً 10 لاکھ لوگ چوک میں جمع ہوئے۔ جیسے جیسے مظاہرے بڑھتے گئے، حکام نے مصالحتی اور سخت گیر دونوں حربوں سے جواب دیا، جس نے پارٹی قیادت کے اندر گہری تقسیم کو بے نقاب کیا۔ مئی تک طلبہ کی زیر قیادت بھوک ہڑتال نے ملک بھر میں مظاہرین کی حمایت حاصل کر لی اور یہ احتجاج تقریباً 400 شہروں تک پھیل گیا۔ اس کے جواب میں ریاستی کونسل نے 20 مئی کو مارشل لاء کا اعلان کیا اور 2 جون کو کمیونسٹ پارٹی کی پولٹ بیورو کی قائمہ کمیٹی نے اسکوائر کو خالی کرنے کے لیے فوجی طاقت کے استعمال کا فیصلہ کیا۔ جس کے نتیجے میں فوج اور مظاہرین کے درمیان جھڑپیں ہوئیں۔ مرنے والوں کی تعداد کا تخمینہ کئی سو سے لے کر کئی ہزار تک ہے اور ہزاروں کی تعداد میں لوگ زخمی ہوئے۔ ہلاک ہونے والوں کی اکثریت عام شہریوں کی تھی اور بہت کم تعداد میں فوجی ہلاک ہوئے۔ اس واقعہ کے مختصر اور طویل مدتی دونوں طرح کے نتائج برآمد ہوئے۔ مغربی ممالک نے چین پر ہتھیاروں کی پابندیاں عائد کیں اور مختلف مغربی ذرائع ابلاغ نے اس کریک ڈاؤن کو قتل عام کا نام دیا۔ مظاہروں کے نتیجے میں چینی حکومت نے چین کے ارد گرد ہونے والے دیگر مظاہروں کو دبا دیا۔ مظاہرین کی بڑی پیمانے پر گرفتاریاں کیں، جس نے آپریشن یلو برڈ کو متحرک کیا۔ ملکی اور غیر ملکی منسلک پریس میں ہونے والے واقعات کی کوریج کو سختی سے کنٹرول کیا اور ان حکام کی تنزلی کردگی یا انہیں معزول کر دیا گیا جو مظاہروں کے لیے ہمدرد سمجھے جاتے تھے۔ حکومت نے فسادات پر قابو پانے کے لیے پولیس کے مزید مؤثر یونٹس بنانے کے لیے بھی بہت زیادہ سرمایہ کاری کی۔ مزید وسیع طور پر جبر نے 1986 عیسوی میں شروع ہونے والی سیاسی اصلاحات کو ختم کر دیا اور 1980 کی دہائی کی لبرلائزیشن کی پالیسیوں کو روک دیا، جو 1992 میں ڈینگ سیاؤپنگ کے جنوبی دورے کے بعد جزوی طور پر دوبارہ شروع ہوئی تھیں۔ ایک واٹر شیڈ واقعہ سمجھا جاتا ہے۔ مظاہروں کے رد عمل نے چین میں سیاسی اظہار کی حد مقرر کر دی جو آج تک قائم ہے۔ واقعات چین میں سب سے زیادہ حساس اور سب سے زیادہ سنسد شدہ موضوعات میں سے ایک